बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शफीक अमान। नाज़रीन, आज का मौजू है ईमान मज़ारी वर्सेस चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट। नाज़रीन, आपने गुज़श्ता दिनों देखा होगा कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो ईमान मज़ारी हैं उनके साथ जो रवैया अख्तियार किया, कहा कि मैं तुम्हें कंटेम्प्ट लगा दूँगा। ये ऐसे अल्फाज को जो मैं नहीं दोहरा सकता, वो चीफ जस्टिस ने भरी अदालत में कहे हैं। उस बच्ची को थ्रेट किया उन्होंने, लेकिन वो अल्फाज मैं नहीं दोहरा सकता। एक प्रोफेशनल लायर जो है वो अपने प्रोफेशनल कानूनदान है, वो अपने क्लाइंट के साथ आई है और उनको क्लाइंट का तहफ़्फ़ुज़ करना वो हर उसका अपना वकील का हक़ होता है। अगर उसकी कोई रिजर्वेशन थी तो वो उन्होंने अदालत में कहीं। तो चीफ जस्टिस बड़े आदमी हैं, एक अदालत की कुर्सी पर बैठे हैं और उसके चीफ हैं, तो उन्हें दरगुजर करना चाहिए था। उन्हें कोई ऐसे रिमार्क्स नहीं देने चाहिए थे जिसमें कि उनके मुखालिफ जो वकील हैं या जो उनके सुनने वाले हैं या दूसरे लोग हैं उनको ये ना लगता कि ये बाइस हैं। लेकिन वो सीधे ही वो ईमान मज़ारी को पड़ गए कि भाई मैं तुम्हें कंटेम्प्ट कर दूंगा, मैं तुम्हें ये कर दूंगा, मैं तुम्हें वो कर दूंगा। और उसका जो इमेज है वो हमारी अदलिया पे कोई अच्छा नहीं गया। अब आप देखें पाकिस्तान में जो अदलिया का हाल है वो तो है ही। 26वीं तरमीम के बाद वो ईमान मज़ारी ने कह दिया कि ये चीफ जस्टिस नहीं है, चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर हैं। अब देखें इसके बाद आपकी क्या रहेगा। चीफ जस्टिस को दरगुजर से काम लेना चाहिए था। वो एक बड़े मनसब पर फायज है, अल्लाह पाक ने उन्हें एक बड़े मनसब पर फायज किया। और काजी उल कज़ा हैं, वो लोगों को ज़िंदगी और मौत का फ़ैसला करते हैं, लोगों की कैद बंद का फ़ैसला करते हैं, लोगों को रिहाई का फ़ैसला करते हैं, लोगों को इंसाफ के लिए वहाँ बैठे हुए हैं। लेकिन वो एक ईमान मज़ारी के सामने इतने जज्बाती हो गए कि वो अपना सारा तवाज़ुन खो बैठे और हमारी पूरी दुनिया में जग गसाई हुई। पाकिस्तान में तो हुई सो हुई, लेकिन पूरी दुनिया में जग गसाई हुई। और अदलिया को जो एक हम कहते थे कि यहाँ पे इंसाफ नहीं है, यहाँ पे जो जजेस हैं वो इंसाफ नहीं करते, वो ज़ाती इंतकाम या ज़ाती वो अनात पे सारे फैसले करते हैं। अब चीफ जस्टिस को जो रवैया था ईमान मज़ारी के साथ, उसने ये साबित कर दिया कि जो कुछ अदलिया के बारे में कहा जा रहा है, पाकिस्तान के अदलिया के बारे में, वो किस हद तक दुरुस्त है। ये आप खुद अंदाज़ा लगाएं, इस पर मैं तबसरा कोई नहीं करता। अब अगले दिन उन्होंने वजाहत दी। चीफ जस्टिस की जो वजाहत जो वो इट सेल्फ एक कंट्रडिक्शन थी कि वो मेरी बेटी की तरह है, मैं उनका कैरियर ख़राब नहीं करना चाहता, बला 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 इस तरह की बातें। और अभी आप चीफ जस्टिस हैं, आपने एक अगर वजाहत देनी थी तो अव्वल तो आप खामोश होते। अगर वजाहत देनी चाहिए दी तो बगैर किसी लगी लपेटी के कह देते कि मेरा ये मकसद नहीं था। और फिर आप कहते हैं अगर मैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करता तो उसका कैरियर ख़राब होता, ये होता, वो होता। यानी ये एक और थ्रेट है। अब देखिए चीफ जस्टिस साहब 26वीं तरमीम के बाद आए हैं और जिस तरह आए हैं ये पूरी दुनिया को पता है। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट में हमारे कुछ जजेस आए हैं 26वीं तरमीम के बाद, जो किस तरह आए हैं वो सारा आपको पता है और उनके कंडक्ट का भी पता है। अब अगर एक वकील पेश हुआ है एक जज की अदालत में तो वो अपने क्लाइंट के लिए रिलीफ लेने आया है और जज को उस पर फोकस करना चाहिए, उसको उसकी ज़ात पे फोकस नहीं करना चाहिए कि उसने। और उसने उन्होंने क्या कह दिया था कि उन्होंने कंटेम्प्ट लगाने की धमकी दी और कहा कि मैं ये वो कर दूंगा, वो कर दूँगा। इससे मुशर्रफ कहता था कि ये मेरा मुक्का है, मैं तुम्हें वहाँ मारूंगा जहाँ तुम्हें पता नहीं चलेगा। ये जज का ये स्लोब नहीं होना चाहिए, जज का एटीट्यूड नहीं होना चाहिए, जज का ये स्लोब नहीं होना चाहिए। जज तो इंसाफ देने बैठा है ना, उसने हर एक को सुनना है। फिर उसमें जो ईमान मज़ारी का उन्होंने रिबटल दिया वो उससे खौफनाक था। उन्होंने कहा कि भाई मैं एक वकील प्रोफेशनल वकील हूँ और मैं किसी के रिश्तेदार नहीं हूँ, मुझे कोई बेटी चाहिए ना कि मैं प्रोफेशनल वकील हूँ, मुझे उस तरह ट्रीट किया जाए। और फिर उन्होंने मज़ीद कहा कि मुझे जो चीफ जस्टिस जो वो चीफ जस्टिस के बजाय लगा कि मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर है। तो ये देखें इस तरह की बातें से हमारी अदलिया मज़ीद जो है वो उसको ऑलरेडी वो ताज़ियाने पे मज़ीद उसको मुतासर होगी। और पूरी दुनिया में जो अदलिया के बारे में हमारे तसव्वुरात पाए जाते हैं, पूरी मुल्क में जो पाए जाते हैं कि इंसाफ नहीं हो रहा, ख़ास तौर पर 26 तरमीम के बाद, उससे जो इस तरह के बातें करने वाले हैं उनको तक़वियत मिलेगी। और चीफ जस्टिस को बाद लोगों ने चीफ जस्टिस से की इस्तीफ़े का मुतालबा भी कर दिया है। मेरा ख्याल है वो एमको की जन्नत में रहते हैं। जिस तरह 26वीं तरमीम के ज़रिए इनको लाया गया है, वो जो लाने वाले वो क्यों कर चाहेंगे कि वो रिज़ाइन दें। बहरहाल हर बंदा अपनी बात कर रहा है, किसी न किसी तरीके से अपना गुस्सा निकाल रहा है। लेकिन ये वो जजेस नहीं हैं जो हमारे पहले जजेस होते थे और वो उन पर हमें फ़ख्र होता था। अब अगर देखें मुझे खुद डोगर साहब की बात पर बड़ा तजुब हुआ, बड़ा अफसोस हुआ कि एक चीफ जस्टिस के मनसब बैठा है। चलो अमल तो जज को भी नहीं ये गवारा होता, लेकिन एक चीफ जस्टिस के मनसब पे एक जज बैठा हुआ है और वो अगर ये अपने सामने वकील को ये कहे, वकील भी उनकी बरादरी है ना, वहीं से जज साहब आए हैं ना। अगर वो उनको कहा कि मैं तुम्हें कंटेम्प्ट लगा दूंगा, मैं तुम्हें ये कर दूंगा, मैं तुम्हें वो कर दूंगा,
وہ قطعاً مناسب نہیں ہوتا۔ میں آپ کو ایک واقعہ بتاؤں کہ ہمارے جو مربی ہیں، ہمارے جو استاد ہیں جناب حسین نقی صاحب، وہ ایک سابقہ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کی عدالت میں پیش ہوئے۔ نثار ان کا نام ہے، میں پورا نام نہیں لوں گا، آپ خود سمجھ جائیں۔ تو وہ انہوں نے ان کو توہین کر دیا، انہیں کوئی ایسے کلمات کہے جو ہمیں بہت برے لگے۔ اگلے دن ہم عدالت میں گئے اپنے تمام ساتھیوں کے ساتھ، سپریم کورٹ کے رپورٹر بھی بیٹھے تھے۔ تو ہمارے ایک دوست ہیں شہباز صاحب، میاں شہباز، انہوں نے پہلے میں نے کہا کہ میں بولوں گا تاکہ وہ کہنے لگے نہیں یار تم نہ پھٹے کھوڑ دو گے، تمہارا بولنا نہیں بنتا، میاں شہباز بولے گا۔ اگر چیف جسٹس کی سمجھ میں بات آ گئی ٹھیک ہے، نہ آئی تو پھر آپ بولیے گا۔ وہاں اعتزاز حسن بیٹھے ہوئے، میں کہا اعتزاز صاحب کو پتہ ہے کیا کیا نا حسین نقی کے ساتھ؟ وہ کہتے ہیں ہاں مجھے اندازہ ہے۔ میں کہ میں بولنے لگا ہوں تو مجھے انہوں بچا لینا۔ وہ کہنے لگا نہیں زیادہ نہیں بولنا۔ خیر شہباز میاں نے بات کی اور اس میں ہماری کسی کی کوئی تسلی نہیں۔ پھر میں روسٹن پہ آیا، میں نے کہا آپ نے ہمارے ایک استاد ہیں، آپ نے ان کے ساتھ اتنا برا کیا ہے، ہم سب برا لگا۔ وہ پوری لاہور کے جو صحافی برادری کے استاد ہیں، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، آپ کو اس میں اکوموڈیٹ کریں، کوئی ایسے لفظ بول دیں کہ وہ ہمیں بھی تسلی ہو جائے اور وہ ان کو بھی تسلی ہو جائے۔ تو ان کے ساتھی جج تھے، ان کا بڑے استاد ہیں، بڑے گئے، میں نے کہا ایسا نہ کریں آپ، جیسے آپ کے بھی استاد ہیں ہمارے بھی استاد ہیں، تو اس کو آپ اس طرح ٹیکل کریں۔ تو وہ پھر جب میں نے ضد کی تو پھر وہ چیف جسٹس صاحب کہنے لگے اچھا ٹھیک ہے کر لیتے ہیں۔ تو میں نے کہا بس انہوں نے اکوموڈیٹ کر دیجیے گا، ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ یہ کریں وہ کریں، معافی مانگیں یا کچھ کریں، آپ ان سے اکوموڈیٹ انہیں کر لیجیے گا۔ تو یہ جو کچھ ایمان مزاری کے ساتھ ہوا ہے، ایمان مزاری نے جو چیف جسٹس کے بارے میں کہا ہے، وہ ایک وکیل کا غصہ ہے، کیونکہ وکیل اور جج جو ہیں ایک ہی کمیونٹی سے ہیں، ایک ہی قبیلے سے ہیں، ایک ہی خاندان سے ہیں، اور پوری دنیا جو ہے جو دیکھ لیں وہ چیف جسٹس کو کہہ رہی ہے کہ ان کو یہ رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اب اگر انہوں نے یہ رویہ اختیار کیا جس طرح جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو تھے، جو پی ٹی آئی کے ہیئرنگ کے دوران حامد خان صاحب جیسے سینئر وکیل کے ساتھ جو انہوں نے کیا، وہ پوری دنیا نے دیکھا۔ اس سے عدلیہ کا وقار بلند نہیں ہوتا، جج کا اور عدلیہ کا کام انصاف کرنا ہوتا ہے۔ جب ان کے چیف جسٹس جو ہیں وہی اس لیول پہ آ جائیں کہ وکیلوں کو سلب کریں اور وکیلوں کو میں محتاط لفظوں میں کہوں گا دھمکی دیں کہ میں تمہیں کنٹمپٹ آف کورٹ میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، تو وہ باتیں مناسب نہیں ہوتی۔ اس سے ان کی اپنی جو ہے نا کریڈیبلٹی پہ فرق پڑتا ہے، ان کی اپنی جو توازن پہ فرق پڑتا ہے۔ وہ جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ وہ نیوٹرل ہیں، اس پہ فرق پڑتا ہے۔ جج جو ہمیشہ نیوٹرل ہونا چاہیے۔ چلیں 26 ترمیم کے لیے وہ آ گئے تو پھر بھی ان کو انصاف ہوتا نظر آنا چاہیے، یہ نہیں کہ وہ انصاف جو فراہم کرنے والے ٹول ہیں وہ کرا ان کے خلاف یہ ایسے برے الفاظ استعمال کریں، اور خاص طور پہ ایمان مزاری کے۔ وہ تو جو مسنگ پرسن ہیں بلوچستان کے، ان کے حق کی آواز اٹھا رہی تھیں، اور وہ 1.5 ماہ سے وہ اسلام کی سڑکوں میں بچیاں خوار ہو رہی ہیں، اور چیف جسٹس کو کم از کم ان کا ہی خیال کرنا چاہیے۔ تو وہ ان کا اپنا ایک ایجنڈا ہے، لیکن میرے خیال ہے ایمان مزاری کے ساتھ جو انہوں نے کیا وہ بہت برا کیا، اور جو انہوں نے اس پہ وضاحت دی وہ اور بری تھی۔ پھر ایمان مزاری کو بھی اتنا آگے نہیں جانا چاہیے تھا۔ چیف جسٹس ایک بڑے آدمی، بڑا منصب ہے ان کا، انہیں اب بھی چاہیے کہ انہیں اب بھی چاہیے کہ وہ آگے بڑھیں اور ایمان مزاری کے سر پہ ہاتھ رکھیں۔ اس سے عدلیہ کا وقار میں اضافہ ہوگا اور لوگوں کا عدلیہ میں اعتماد کسی حد تک بحال ہوگا کہ چلیں چیف جسٹس صاحب نے اپنی غلطی کو مان لیا اور اس کو درست کر لیا۔ جس طرح سابقہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے حسین نقی کے بارے میں جو الفاظ کہے تھے وہ ہماری تسلی تشفی کرا دی۔ تو میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ آگے بڑھیں۔ انہوں نے کہا وہ بیٹی کی طرح ہیں، تو آئیں ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں اور یقین دلائیں کہ وہ انصاف کریں گے، اور انصاف کے معاملے میں وہ کوئی بائسز اپنے سامنے نہیں لائیں گے۔